अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। ऐसा सोम एडवांस लेवल हमारा चल रहा है जिसमें हम आज का सबक नंबर 12 जिसमें पढ़ेंगे हम जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया। कि जुमला इस्मिया क्या है, जुमला फेलिया क्या है, ये हमारे आज के सबक का मौजू है। और उसके साथ साथ इसमें के इनका इस्तेमाल, जुमला इस्मिया का कब और कैसे, और जुमला फेलिया का क्यों और कब और किस वक्त। तो सबसे पहले तो हम जुमले की बनावट की तरफ आते हैं, फिर उसके बाद उनके इस्तेमाल की तरफ। जरूर कि इनका इस्तेमाल कब किस वक्त किस चीज का किया जाएगा। अगर जुमला फेली हम लाते हैं तो उसके मकासद क्या होते हैं, जुमला इसमें लाते हैं या उसका इस्तेमाल करते हैं तो क्यों करते हैं। लेकिन उससे पहले पिछले सबक के जो हम शुरू से पढ़ते आए हैं कि हमने शुरू किया था लफ्ज की अकसाम से, कि जो लफ्ज जबान से निकलता है वो बामाना हो तो फिर उसको दो हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। उसको कलेमा भी कहते हैं, मुफरद भी कहते हैं, यानी जो हाँ नहीं, जो जबान से निकलता है उसको लफ्ज और कलिमा दोनों कहते हैं। फिर आगे इसकी तकसीम कर देते हैं कि या तो ये अकेला होगा मुफरद या मुरक्कब होगा। तो पहली तकसीम हमने इसकी की मुफरद और मुरक्कब की तरफ। तो मुफरद जो अकेला हो उसके लिए मिसाल देती लफ्ज अल्लाह, अंजला फेल की और मिन हर्फ की, कि ये तीन इलादा इलादा अगर हो तो ये मुफरद है। और उसके बाद दूसरी चीज हमने पढ़ी थी मुरक्कब। मुरक्कब जैसे दो या दो से ज्यादा इसमें से मिलकर बनाओ। उसकी पहली मिसाल रब्बुल आलमीन युमिनून बिल गैब। रब्बुल आलमीन ये दो इसमें से मिलकर बने। युमिनून बिल गैब ये इसम फेल और हरफ तीनों से मिलकर बना। युमिनून ये फेल है, बाद दरम्यान में हरफ है, अल गैब ये इसम है। तो ये तीन चीजों से मिलकर बनते हैं मुरक्कब। गोया कि एक से ज्यादा होता है तो दो भी हो सकते हैं और दो से ज्यादा भी हो सकते हैं। फिर जब दो से ज्यादा हो तो मुफरद की किस्म, क्योंकि वो तो तीन ही थे इसम फेल हरफ। जब मरकब हो तो मरकब की किस्में बढ़ जाती हैं। एक ये है कि मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम। पहली किस्म हमने ये की थी मुरक्कब नाकिस, मुरक्कब ताम। मुरक्कब नाकिस जो पिछले सबक में हम पढ़ चुके हैं, मुरक्कब इजाफी और मुरक्कब तौसीफी। मुरक्कब इजाफी जिसमें पहले इसम को मुजाफ और दूसरे को मुजाफी ले कहते थे, उसके लिए कायदा ही हमने तय किया था कि पहला जो इसम होगा मुजाफ उस पर अलिफ लाम नहीं आएगी और तनवीन नहीं आएगी। ये पहले मुजाफ के लिए था। और दूसरा तो मुजाफिल है, उसमें अक्सर तौर पर आखिरी हरफ के नीचे जेर होगी। अक्सर तौर पर गालिबन आखिरी हरफ में जेर रहेगी। ये तो मुरक्कब इजाफी का कायदा था। दूसरा था मुरक्कब तौसीफी, जो दो इसमों को मिलाकर एक किया गया हो, लेकिन इस एतबार से कि पहले इसम के लिए दूसरे इसम कोई खामी या खूबी बयान कर रहा हो। और इसके लिए तीन शराइत थी कि इसका तीन चीजों में यकसा होना जरूरी था। नंबर एक, सबसे पहले मुजक्कर और मुअन्नस होने में, कि दोनों या तो मुजक्कर होंगे या मुअन्नस होंगे। नंबर टू, मार्फा नकरा में कॉमन और प्रॉपर नाउन में या तो दोनों कॉमन नाउन होंगे या दोनों प्रॉपर नाउन होंगे, यानी या मार्फ होंगे या दोनों नकरा होंगे। दो चीजें। तीसरी चीज थी वाहिद तस्निया जमा। इसमें ये मुत्तफिक और यकसा होंगे, या दोनों वाहिद होंगे या दोनों तस्निया होंगे या दोनों जमा होंगे। तो ये था मुरक्कब इजाफी और तौसीफी जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं। तो मुरक्कब इजाफी मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ कि वो जहाँ एक किस्म की निस्बत दूसरी की तरफ कर ली जाए, और ये मुरक्कब इजाफी कहलाता है। इसके कवायद में से ये था कि पहले इसम को मुजाफ दूसरे को मुजाफी ले कहेंगे। पहले इसम पर तनवीन और अलिफ लाम नहीं आएगा, दूसरे के नीचे अक्सर जेर होगी। ये मुरक्कब इजाफी और तर्जुमा करती हुए कहा की के माना होगा। और दूसरा था मुरक्कब तौसीफी, जो दो दुश्मनों को ऐसा मिला दिया जाए, लेकिन उसके लिए तीन शराइत थी। नंबर एक, ये दोनों मार्फा नकरा में एक होंगे, या दोनों मार्फा या दोनों नकरा। नंबर दो, मुजक्कर मुअन्नस में दोनों एक तरह होंगे, यकसा होंगे, यकसानियत होगी। तीसरी चीज थी इफराद तस्निया जमा। तो ये तीन उसूलों में से किसी एक इन पर इनका इत्तेफाक होना जरूरत है, यकसा होना जरूरत है हर एक में से। पहली दो में से भी मार्फा नकरा, दूसरे मुजक्कर मुअन्नस, तीसरा वाहिद तस्निया जमा। ये मुरक्कब तौसीफी के लिए था। जी, तो ये देखिए मुरक्कब नाकिस की दो किस्में। मुरक्कब इजाफी, दो लफ्जों को मिलाना, पहला जुज मुजाफ दूसरा मुजाफिल है। और पहले के लिए हमने बता दिया कि उसमें अलिफ लाम और तनवीन नहीं आएगी, बाकी कोई भी एराब आ सकता है। और दूसरे पर मुजाफिल है, अलिफ लाम भी आ सकता है, तनवीन भी आ सकती है, लेकिन आखिर में जेर हो, आखिर में जेर होगी। आगे मुरक्कब तौसीफी, किसी की अच्छाई या बुराई बयान करना। अच्छाई या बुराई बयान करना, पहला जुज मौसूफ दूसरा जुज सिर्फ कहलाएगा। अब आप आते हैं हम
یہ تو تھا مرکب ناقص کی قسم. اب آتے ہیں آج ہمارا سبق ہے مرکب تام، جو مکمل معنی بتائے، مکمل جملہ، مکمل سینٹنس ہو. تو اس کے لیے کیا کیا ہو؟ پھر اس کی دو قسمیں ہیں. اس کی دو قسمیں ہیں. یہ پچھلے سبق کا ابھی تک یاد ہی چل رہا ہے. مضاف مضاف الیہ کی مثالیں دے دی کہ اضافت دو لفظوں کو ملانا. پہلا مضاف، دوسرا مضاف الیہ. اردو میں علامت کا کی کے راری کا، جیسے بیت اللہ، دعا رسول، عباد اللہ. یہ مثالیں دی. نیا سبق آ گیا آج کا نیا سبق. اچھا، نیا سبق میں کیا ہوگا اب آپ دیکھیے گا. جی، آج کا ہمارا سبق ہے جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. جملہ، سب سے پہلے جملہ. جملہ کسے کہتے ہیں؟ سینٹنس کسے کہتے ہیں؟ جملہ وہ الفاظ کا مرکب سیٹ ہے جس کو جب کوئی آدمی بولے تو وہ مکمل معنی رکھتا ہو، مکمل مفہوم رکھتا ہو، اور جس نے بات کی ہے، جس سے بات کیا اس سے اس کو کوئی مفہوم اور مطلب واضح طور پر کلیئر سمجھ آ چکا ہو. یہ کہلاتا ہے جملہ یا سینٹنس. یہ مختلف زبانوں میں مختلف انداز میں بنائے جاتے ہیں. اردو میں مکمل جملہ ہوگا میں نے کھانا کھا لیا ہے، یا میں کھانا کھاتا ہوں. دوسرے کو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. اگر اسی کو عربی میں جائے، اکل تو طعام، میں نے کھانا کھا لیا ہے ماضی میں. آکلو طعام، میں کھانا کھاتا ہوں اب. بالکل مفہوم واضح ہے. اور انگلش میں کہیں آئی ایٹ ڈنر یا لنچ، جو بھی آپ کر رہے ہیں. رات کا ٹائم ہے تو پھر ڈنر ہے. آئی ایٹ ڈنر. اب یہ مکمل جملہ ہے، میں کھانا کھاتا ہوں. آئی ہیو ڈن، یا میں نے کھا لیا ہے. تو پہلی بات تو ہوگی جملہ، کہ جملہ کیا چیز ہے، یعنی جس سے ایک مکمل مفہوم واضح ہو. پھر جملہ کی دو قسمیں ہم کر لیتے ہیں، جملہ اسمیہ، جملہ فعلیہ. فرسٹ آف آل جملہ اسمیہ کیا ہے؟ جملہ اسمیہ وہ جملہ ہے جو دونوں، ٹھیک ہے، جملے کے دو میجر پارٹ ہوتے ہیں، مبتدا اور خبر. جیسے اگر ہم کہیں کہ انگلش میں جو میجر دو پارٹ ہیں، سبجیکٹ اور ورب. جیسے آئی ایٹ، میں کھانا کھاتا ہوں. تو وہاں اردو میں بھی ایسے ہے. اور تیسری چیز مفعول آ جاتی ہے کہ جس سے جملہ مکمل ہو جاتا ہے. تو یہاں پر بھی ایسے جملہ اسمیہ وہ جملہ ہے جس میں مبتدا و خبر پائے جاتے ہیں. مبتدا کیا مطلب؟ یعنی پہلا وہ اسم کہ جس کے بارے میں کوئی خبر دی جا رہی ہے، کوئی اطلاع دی جا رہی ہے، کہ وہ انفارمیشن دی جا رہی ہے. تو گویا کہ خبر جو ہوتی ہے وہ جملے کا انفارمیٹو حصہ ہوتا ہے، جس سے کوئی معلومات، کوئی خبر، کوئی اطلاع آتی ہے. اور مبتدا وہ ایسا ہوتا ہے جس کے بارے میں وہ انفارمیشن دی جاتی ہے، جس کے بارے میں معلومات اور خبر دی جاتی ہے. تو گویا کہ جملے کے دو حصے ہوں گے جملہ اسمیہ کے، صرف جملہ کے نہیں، جملہ اسمیہ کے. جو پہلا تو لازمی ہمیشہ اسم ہوگا کیونکہ اس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے. اور دوسرا جو ہے ایسا، وہ خبر اور اسم دونوں ہو سکتے ہیں. دیکھیں مبتدا ہمیشہ اسم ہوگا. کیوں؟ اسم اس لیے ضروری ہے کہ اس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے، اطلاع دی جا رہی ہے، اس کا اسم ہونا ضروری ہے. اور خبر جو ہے وہ اسم اور فعل دونوں ہو سکتے ہیں، کیونکہ اطلاع اور خبر اور معلومات فعل سے بھی دی جا سکتی ہیں، اسم سے بھی دی جا سکتی ہیں. لہذا خبر جو ہے یعنی جملہ اسم کا دوسرا پارٹ وہ قید نہیں ہے کہ بھائی وہ اسم ہی ہوگا. وہ اسم بھی ہو سکتا ہے، خبر بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں جملہ اسمیہ وہ جملہ جس میں مبتدا و خبر پائی جاتی ہوں. اچھا، یہ مبتدا و خبر کیا ہے پہلے ان کو بھی دیکھتے ہیں. مبتدا ہمیشہ اسم ہوگا، یہ دوسری بات سمجھے گا. مبتدا یعنی جو پہلا اسم ہے، اور جبکہ خبر اسم اور فعل دونوں ہو سکتے ہیں. تو گویا کہ جملہ اسمیہ کے دو حصے ہوئے، مبتدا خبر. پہلے کو مبتدا کہیں گے، دوسرے کو خبر کہیں گے. مبتدا کیا چیز ہے اس کی وضاحت کر لی کہ جس کے بارے میں کوئی معلومات دی جائے، کوئی خبر دی جائے، اطلاع دی جائے، وہ مبتدا ہے. اور خبر وہ اطلاع، وہ خبر، وہ بات جس میں معلومات ہے پہلے اسم کے بارے میں. تو یہ پہلے کو مبتدا کیوں کہتے ہیں؟ مبتدا اس لیے نام رکھا گیا کہ جملہ اسم کی ابتدا اس اسم سے ہوتی ہے.
تو اس لیے اس کو مبتدا کا مطلب ہے جس سے ابتدا کی گئی ہے، تو اسی لحاظ سے اس کو مبتدا کا نام دے دیا گیا ہے۔ اب دیکھیں جملہ اسمیہ وہ جملہ جس میں مبتدا اور خبر پائے جاتے ہیں۔ مبتدا اللہ، اس سے جملے کی ابتدا ہوئی ہے، اور یہ جملے کا سب سے میجر پارٹ ہے جملہ اسمیہ کا۔ اللہ یہ مبتدا ہے، اس سے شروع ہوئی، لہذا اس کو مبتدا کہیں گے، اور اس کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے احد، اللہ احد، یہ دوسرے لفظ سے خبر دی گئی ہے۔ کیا خبر دی گئی ہے؟ ایک مطلب آپ کو سمجھ میں آئے اس سے۔ اللہ کا کوئی بات کلیئر نہیں تھی، کیا مطلب کہہ دیا، ذکر کے طور پر کہا ہے، فکر کے طور پر کہا ہے، کہیں لکھا ہوا پڑھ لیا، اس نے کہا نہیں۔ جب کہا اللہ احد، تو احد ان سے اطلاع اور خبر یہ ہوئی کہ اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، یہ خبر تھی، اطلاع تھی، یہ معلومات دی گئی ہیں اس کے بارے میں۔ تو یہ کہلایا مبتدا، اور بعد میں آنے والا جو لفظ ہے اس سمے وہ کہلایا خبر۔ جیسے محمد، اس اسم سے ابتدا ہوئی ہے، اس کو کہیں گے مبتدا۔ اچھا اس کے بارے میں خبر کیا ہے؟ رسول، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں، اللہ ایک ہیں، تو اب اللہ ایک ہونے کی خبر دی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی خبر دی، تو پہلا اسم مبتدا کہلایا، دوسری خبر کہلائی۔ اب آ جاتے ہیں جملہ فعلیہ۔ جملہ فعلیہ میں کیا ہوتا ہے؟ وہ آسان ہے بالکل، کہ پہلے فعل ہوگا، اس کے بعد اس کا فاعل ہوگا، کوئی بھی اسم ہوگا وہ اس کا فاعل کہلائے گا۔ فعل فاعل، فعل اس کے بعد فاعل۔ جیسے دیکھیں فعل آ گیا سادہ کا، فاعل کیا ہے؟ کس نے سچ کہا؟ صدق اللہ، اللہ نے سچ کہا ہے، تو اب صدق کا فعل اور لفظ اللہ اس کا فاعل۔ قال فعل اور الرسول اس کا فاعل ہے، قال الرسول کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو دیکھیں اب اس میں کیا ہوا؟ قال فعل اور الرسول فاعل، تو گویا کہ دو باتیں آج ہم پڑھ رہے ہیں، جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ۔ جملہ اسمیہ کیا کہا کہ جی جملہ اسمیہ کا پہلا لفظ جو ہوگا وہ ہمیشہ اسم ہوگا، وہ مبتدا کہلاتا ہے کہ اس سے ابتدا ہوتی ہے جملے کی، اور دوسرا اسم بھی ہو سکتا ہے، فعل بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے بعد اس کے بارے میں جس چیز سے بھی خبر دی جائے، فعل سے یا اسم سے، وہ خبر کہلائے گی۔ اچھا جملہ فعلیہ کے دو میجر پارٹ کون سے کہتے ہیں؟ فعل اور فاعل، فعل اور فاعل۔ صدق اللہ فعل فاعل، قال الرسول فعل فاعل۔ جی اب یہ تو اب اس کی مثالیں دیکھیں۔ سب سے پہلا اصول، اچھا جیسے یہاں ایک قاعدہ کو سمجھے گا، جیسے مبتدا اور خبر میں تو موصوف صفت میں کچھ چیزوں میں یکسانیت ہونا ضروری تھی۔ مبتدا موصوف صفت میں وہاں تین چیزیں تھی، معرفہ نکرہ میں دونوں کا ایک ہونا ضروری تھا، مذکر مؤنث میں دونوں کا ایک دونوں ضرورت، واحد تثنیہ اور جمع میں ہونا ضروری تھا۔ لیکن مبتدا خبر میں مطابقت ہونا ضروری نہیں ہے، ضروری ہے لیکن سب چیزوں میں نہیں، سب میں نہیں، کچھ میں۔ اور وہ کون سی ہے؟ دیکھیں پہلا اصول کہتے ہیں مبتدا خبر میں مطابقت کا پہلا اصول کہ ان دونوں میں مطابقت ہونا ضروری ہے، وہ کیا ہے؟ واحد تثنیہ جمع۔ مبتدا خبر، مبتدا اگر واحد ہے تو خبر بھی تثنیہ ہوگی، لیکن یہ اس شدت کے ساتھ نہیں جس طرح موصوف سے میں تھا۔ کچھ چیزیں آج انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے مبتدا اور خبر کے بارے میں۔ تو پہلا اصول عدد میں مطابقت ہوگی، واحد تثنیہ جمع مطابق، جیسے مبتدا ویسی خبر ہوگی۔ مبتدا اگر واحد تثنیہ جمع ہو تو خبر بھی اسی کے مطابق واحد تثنیہ جمع ہوگی۔ اچھا مثالیں کیا ہیں جی؟ جیسے آپ واحد تثنیہ جمع کے مثال، ہوا مومن، ہوا مومن مبتدا خبر ہے، ہوا مبتدا مومن اس کی خبر ہے، وہ ایمان والا ہے، یہ مؤمنۃ، ہذا صادق، ہذه صادقۃ، ہما مؤمنان، ہما مؤمنتان، هذان صادقان، هاتان صادقتان، هم مؤمنون، هن مؤمنات، هؤلاء صادقون، هؤلاء صادقات۔ تو پہلا اصول آ گیا کہ مبتدا خبر میں مطابقت ہوگی، واحد تثنیہ جمع۔ اب دیکھیں ہوا مومن واحد ہے، یا مومنۃ واحد ہے، ہاذا صادق، حاضی صادقۃ، تو چاہے ضمیر مذکر کی ہو، چاہے مؤنث کی ہو، چاہے اس میں اشارات ہو مذکر کے مؤنث کے،
पहली चीज ये कि सिंगुलर होंगे, वो मुब्तदा मुताबिकत होगी वाहिद तस्नीया। हुमा, अब ये तस्नीया है सब, मुब्तदा तस्नीया है, खबर भी तस्नीया है। यहाँ पर हुम, हुन्ना, हाउलाए, हाउ, ये मुब्तदा जमा है तो खबर भी जमा है। तो पहला उसूल मुताबिकत का है आदद में, वाहिद तस्नीया जमा मुब्तदा खबर में मुताबिकत। अब आ जाते हैं उसके बाद दूसरा उसूल आ जाता है जिन्स में। जैसे कि आप यहाँ मिसालों में देख रहे हैं कि दोनों मुज़क्कर हैं, दोनों मुअन्नस हैं, दोनों मुज़क्कर हैं, दोनों मुअन्नस हैं। यहाँ ये दोनों मिसाल, ये दोनों मुज़क्कर हैं, ये दोनों मुअन्नस हैं। आप ध्यान में रखिएगा कि हुमा जो है ये मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होती है। तो यहाँ इसकी मुअन्नस वाली साइड इस्तेमाल होती है। हादाने सादिकाने दोनों मुज़क्कर हैं, हाताने सादिकताने दोनों मुअन्नस हैं। तो दूसरी चीज जिसमें मुताबिकत होगी मुब्तदा और खबर की, वो जिन्स है, मुब्तदा और खबर है। ये दोनों मुब्तदा मुअन्नस और मुजक्कर होने में। मुब्तदा अगर मुजक्कर है तो खबर भी मुजक्कर होगी, मुब्तदा अगर मुअन्नस है तो खबर भी मुअन्नस होगी। अब उसकी मिसालें पीछे भी गुजर चुकी है, अब यहाँ देखें। हुआ मुस्लिमुन, दोनों सिंगुलर है, दोनों मुजक्कर है। हादिही साहिरतुन, वो ये जादूगरी है, जादूगर औरत है। तो हादी मोहन्नस है, साहिरतुन भी खबर भी मोहन्नस है ये। तस्नीह की मिसालें दे, हुमा मुस्लिमान है, दोनों मुजक्कर है। हाताने साहिरताने दोनों मोहन्नस है। हुम मुस्लिमूना दोनों मुजक्कर है। हाउलाए साहिरातुन ये दोनों मोहन्नस है, क्योंकि हाउलाए मुजक्कर के लिए भी आता है, मोहन्नस के लिए भी आता है। तो लिहाजा दूसरी चीज जो है, पहली चीज से वाहिद तस्नीह जमा में मुब्तदा खबर एक तरह होगी। दूसरी चीज आगे कि मुजक्कर मोहन्नस में भी एक तरह ही के होंगे। उसकी मिसाल दी, अद्दावतु फरीदतुना। अद्दावतु ये मोहन्नस है क्योंकि इसके आखिर में ता है। फरीजतुन, उसके बाद ना लगा दिया, फरीजतुना है मोहन्नस है, दावत देना हमारा फरीजा है। अल इकराम मुजक्कर है। शिआरुना, वहाँ इकराम करना, मेहमानों की मेहमान नवाजी करना, ज़ियाफत करना, ये हमारा शिआर है, एक मुसलमान मुसलमान का शिआर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि आपके पास जब मेहमान आ जाए तो 3 दिन तक उनकी मेहमानी करें और अच्छा इकराम करें। अल जिहाद सबीलुना, और जिहाद करना ये हमारा रास्ता है। दावत हमारा फरीजा है, मेहमान नवाजी करना ये हमारा शिआर है, और जिहाद करना ये हमारा रास्ता है। अब देखो तीनों मिसालों में, दावत मोहन्नस है, फरीजतुन मोहन्नस, अल इकराम मुजक्कर है, शिआरुन मुजक्कर, अल जिहाद मुजक्कर, सबीलुन मुजक्कर। जी, जुमला इसमें मुब्तदा खबर से मिलकर बनता है। मुब्तदा हमेशा इसमें होता है, फेल या खबर हरफ नहीं हो सकता, इसलिए जुमला इसमें कहते हैं। जुमला इसमें क्यों कहते हैं, अब यहाँ पहली वजह कि जुमला को जुमला इसमें क्यों कहा। कहा कि पहली बात ये तय हो चुकी कि ये पहले तय कर चुके, तो इसका हमेशा पहला जो लफ्ज होगा वो इसम। जब पहला लफ्ज इसम है तो ये जुमला इसमें कहलाएगा। जुमला फेलियो को फेलिया इसलिए कहते हैं कि उसका पहला लफ्ज फेल होता है। मिसाल उसकी मुब्तदा खबर तर्जुमे के साथ। जी, अल्लाह रब्बुना मुब्तदा है, रब्बुना खबर है। माना क्या करेंगे, अल्लाह हमारा रब है। मोहम्मद, मोहम्मदुन नबीयुना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबीयुना, हमारे नबी हैं। अल कुरआनु किताबुना, कुरान हमारी किताब है, किताबुना। अल्लाहु गफूरुन, अल्लाह बख्शने वाले हैं। मुहम्मदुन नबीयुन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं। अच्छा, ये सारे लफ्ज खबर हैं। असुल्ह खैर, सुलह अच्छी चीज है। असुलह इसम और खैर उसके बारे में खबर है। अल वादु हक्कुन, वादा सच्चा है जो अल्लाह ने किया है। अस्साअतु करीबतुन, क़यामत करीब है। कितनी करीब है, अल्लाह आलम। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल की कि या रसूल अल्लाह, क़यामत कितने करीब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं और क़यामत ऐसे हैं, गोया कि मेरे बाद क़यामत ऐसे मिली हुई आई। असदक़ातु लिल फुक़रा, सदक़ात गरीबों के लिए हैं। असदक़ातु मुब्तदा और लिल फुक़रा ये गरीबों के लिए। अच्छा, क्योंकि कहा था कि मुब्तदा इसम होगा,
खबर के बारे में हमने कहा है कि फेल भी हो सकती है, इसम भी हो सकती है, और जार मजरूर यानी हरफ के साथ भी इसम मिलकर आ सकता है। तो यहाँ हरफ के साथ मिलकर इसम आया, लिल फुकरा, लाम हरफ है, अल फुकरा, लित तय्यिबिन, अत तय्यिबात, पाकीज़ा औरतें, लित तय्यिबीन, पाकीज़ा मर्दों के लिए, अल खबीथूना लिल खबीथात, बदकार औरतें, बदकार मर्द बदकार औरतों के लिए हैं। अब यहाँ ये तीन खबर ऐसी आई, ये एक इतला करने के लिए कि खबर इसम भी हो सकता है, फेल भी हो सकती है, और हरफ के साथ मिलकर इसम भी हो सकता है। तो गोया कि यहाँ हरफ पहले आ गया, इसम बाद में आ गया, लेकिन ये हरफ और इसम मिलकर खबर बन जाएंगे। तो ये आज का हमारा सबक मुब्तदा के बारे में था, और मुब्तदा की मिसालें। जी चले, आज हमारा जुमला इसमें मुकम्मल हुआ है। इसके बारे में कुछ चीजें बाकी हैं जो इंशाल्लाह जुमला इसमें के बारे में तफसील अगले सबक में थोड़ी सी करके, इतनी ज्यादा नहीं है, थोड़ी सी हैं, तो वो करके इंशाल्लाह ये सबक मुकम्मल हो जाएगा, फिर हम फेल पढ़ेंगे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु